अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं हाजिर हूँ अपनी एक नई वीडियो के साथ। वीडियो की तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल एवरी नॉलेज को सब्सक्राइब कर दें, साथ लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि डेली की न्यू की वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको बिल्कुल फ्री में मिलते रहें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो का टॉपिक दुआ है, दुआ और सब्र। दुआ करते रहा करो क्योंकि मुमकिन और नामुमकिन तो हमारी सोच होती है, पर अल्लाह पाक के लिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। दुआ में बहुत तासीर होती है। अगर कोई शख्स सच्चे दिल से अल्लाह पाक से दुआ करे तो वो ज़रूर कबूल होती है। दुआ के कबूल होने का एक मुकर्रर वक्त होता है। दुआ इस यकीन से मांगनी चाहिए कि अल्लाह पाक आपकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाएगा। अल्लाह पाक अपने बंदे से बहुत मोहब्बत करता है। जब अल्लाह का कोई बंदा अपने रब को पुकारता है और रो कर गिड़गिड़ा कर अल्लाह पाक से दुआ मांगता है तो अल्लाह अपने बंदे की तरफ मोहब्बत से देखता है, अपने बंदे की तड़प को देखता है, इसको सब्र जमील अता फरमाता है। जब एक बंदा अपने रब को पुकारता है तो अल्लाह पाक इस बंदे की तरफ मतवज्जा हो जाता है। एक और जगह फरमाया गया है कि दुआ मोमिन का हथियार है, दुआ और इस पे सब्र। हम चाहते हैं कि हम मांगें और हमें फ़ौरन मिल जाए। हम इंतज़ार नहीं करते, मायूस हो जाते हैं, लेकिन क्या पता खुदा इस वक्त हमारे सब्र को आज़मा रहा हो और वो देखना चाहता हो हम इससे मांग के इस पर यकीन किस हद तक करते हैं। सुकून ढूंढते हैं, हालांकि सुकून तो यही है, इस ज़ात से मांग कर इसी पर छोड़ दो सब। जो मांगा अगर वो मिला तो बेहतर है और अगर नहीं मिला तो बेहतरीन मिलेगा। इस यकीन के साथ दुआ वक्त, हालात और नसीब बदलने की ताकत रखती है। दिल से मांगें और फिर इस पे सब्र करें। और सब्र ये नहीं कि आप कमज़ोर नहीं पड़ सकते, और सब्र ये नहीं कि आप कमज़ोर नहीं पड़ सकते। आप सब्र रखते हुए टूट सकते हैं, लेकिन अपना टूटना लोगों को मत दिखाएं। अपने आंसू लोगों के आगे ज़ाया मत करें, क्योंकि आपके आंसुओं की कदर खुदा के अलावा किसी को नहीं है। वो देखता है इसका बंदा कैसे इसके पास आया है और वो उसे संभाल लेता है। मायूसी गुनाह है। इसने कहा कभी इंसान सांस लेता है और जिंदों में शुमार होता है। कभी कभी इंसान की सांसें भी चलती हैं, लेकिन वो मर चुका होता है। जानते हो क्यों? मैंने कहा नहीं। इसने कहा क्योंकि इसका अंदर इस वक्त मर चुका होता है जब वो अंदर से चकनाचूर हुआ होता है। इसके अंदर एक तूफान बपा होता है जो इसके सिवा किसी को नज़र नहीं आता। मैंने कहा हाँ, ये अंदर से टूटने का अमल मायूसी है। मायूसी की इंतहा है जहाँ इसको कुछ नज़र नहीं आ रहा होता, यहाँ तक कि अपना रब भी नहीं। इसने कहा ये मायूसी नहीं, ये ख्वाहिश का ख़त्म हो जाना है। मैंने कहा टूट जाना मायूसी ही होती है। हाँ, अंदर मजबूत हो जाना ज़रूर ख्वाहिशात का ख़त्म हो जाना होता है। इसने कहा तो फिर कभी इंसान की अंदर की तोड़ फोड़ भी इंसान की ख्वाहिशात ख़त्म कर देती है। मैंने कहा नहीं, जब तक ये टूट फूट का अमल जारी रहता है इंसान मायूस से मायूस तर होता चला जाता है। वो ख्वाहिशात का ख़त्म होना नहीं बल्कि उनका जाना कहलाता है। और जब ये टूट फूट ख़त्म हो जाती है तो फिर कुछ करने का अज़्म जारी होता है, कुछ ऐसा करने का जिसको ज़वाल ना हो। और वो रब करीम की ज़ात है जिसको पाने की ख्वाहिश जन्म लेती है, तो फिर आपका अंदर मजबूत होने लगता है। फिर आपकी सारी ख्वाहिशात ख़त्म होना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि आप दुनिया वालों की हकीकत जान चुके होते हो। शायद आप कोई ठोकर भी खा चुके होते हो और वो ख्वाहिशात का ख़त्म होना ही दुनिया से बगावत का ऐलान होता है और अपने नफ्स को पहचानने के सफ़र का आगाज़ होता है, जहाँ बंदा अपने कमाल के साथ, पूरे जलाल के साथ
کامل بن کر چیخ رہا ہوتا ہے اور اس کی چیخ سنی جا رہی ہوتی ہے۔ وہ پکارتا ہے، اللہ! اندر سے آواز آتی ہے، ہاں میرے بندے بول۔ لیکن انسان بہت جلد باز ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ جو مانگ رہا ہے اسے فوراً مل جائے، فوراً پا لے، ذرا انتظار بھی نہ کرنا پڑے۔ مگر یہ دنیا جنت نہیں کہ جو مانگا وہ پلک جھپکتے ہی مل گیا۔ یہاں کچھ بھی صبر اور یقین کے بغیر نہیں ملتا۔ ہاں، ایسا ضرور ہوتا ہے کہ کبھی کبھار ہمت ٹوٹنے لگتی ہے اور دل بے حد اداس ہو جاتا ہے، اور یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہم انسان ہیں۔ اس لیے ہر وقت نہ ہم خوش رہ سکتے ہیں اور نہ مضبوط رہ سکتے ہیں، اور اللہ ایسی بے بسی بس تب پیدا کرتا ہے جب وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی طرف لوٹ جائیں۔ اداسی کبھی بھی بے سبب نہیں ہوتی۔ اداسی کی سب سے بڑی وجہ مایوسی ہوتی ہے، اور مایوسی کفر ہے۔ تو جو کفر کرے اس کو پھر کسی بھی چیز میں سکون کیسے آ سکتا ہے؟ جو یقین نہ رکھے اسے دعاؤں پہ ان کے جلوے کیسے رونما ہو سکتے ہیں؟ تو جب دل بے چین ہو جائے فوراً اللہ کی جانب بھاگ جانا اور اس بات کا یقین رکھنا جو نہیں ملا اس میں بہت بڑی مصلحت ہے، اور جو تمہارا ہے وہ تمہیں ہر حال میں مل کر رہے گا، وہ تمہیں ہر حال میں مل کر رہے گا۔ اور جانتے ہو کائنات کی ہر چیز کو زندہ رہنے کے لیے کوئی نہ کوئی ذریعہ درکار ہے۔ جیسے جسم کو روٹی زندہ رکھتی ہے، بالکل ویسے ہی روح کی بھوک تب تک ختم نہیں ہوتی جب تک اس میں اللہ نہ سما جائے۔ تو جب روح اداس ہو تو سمجھ جانا کہ اسے انسان کی نہیں بلکہ اللہ کی ضرورت ہے، اور جس میں اللہ کی محبت سما جائے وہ دل پھر کبھی بے سکون نہیں ہوتا۔ بس صحیح وقت کا انتظار کرو اور دعا کرتے رہو، مخلص دل سے نکلی ہوئی بس ایک دعا وقت حالات نصیب بدلنے کی طاقت رکھتی ہے۔ اور مت بھولنا، صبر آئے گا نہیں جاتا، اور وہ جس کو چاہتا ہے اپنی جانب موڑ لیتا ہے، چپ چاپ، اور کسی کو خبر بھی نہیں ہونے دیتا۔ بس پھر وہ ایک حکم دیتا ہے اور کائنات کی ساری طاقتیں متحد ہو جاتی ہیں۔ کن اس کے ارد گرد طواف کرنے لگتا ہے اور ساری کائنات اور ساری باتیں کن فیکون پر ختم ہو جاتی ہیں۔ یوں سبھی کہانیاں مکمل ہو جاتی ہیں۔ اس بات کا یقین ہونا کہ اللہ ایک نہ ایک دن ہماری دعا ضرور سنے گا، ہماری فریاد ضرور سنے گا۔ ہمیشہ اللہ پر یقین کر کے دعا کریں۔ دعائیں قسمت بدلنے کی طاقت رکھتی ہیں۔ دعا اپنے لیے مانگنا عبادت ہے اور دوسروں کے لیے مانگنا خدمت ہے۔ عبادت سے جنت ملتی ہے اور خدمت سے خدا ملتا ہے۔ دعا ہمیشہ نیکی کی مانگیں، اچھے کام کرنے کی مانگیں، صبر کی مانگیں، ترقی کی مانگیں، رزق کے لیے مانگیں، اور جائز خواہشات کی دعا کرنی چاہیے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آج کا ٹاپک یہیں ختم ہوا۔ انشاءاللہ پھر میں حاضر ہوں گی اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ ڈیلی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو بالکل فری میں ملتے رہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد میں حاضر ہوں گی اپنی ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ، نیو ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔